अस्सलाम वालेकुम। चैप्टर ई रूल्स एंड ऑर्डर्स ऑफ लाहौर हाई कोर्ट लाहौर वॉल्यूम 3 प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इम्पॉर्टेंट चैप्टर है, जो कि काफ़ी डेली प्रैक्टिस के अंदर जो भी मैजिस्टेरियल वर्क है या इवन सेशन वर्क है उसके काफ़ी एस्पेक्ट्स को ये कवर कर रहा है। इसके अंदर जो आपको हम लोग पहले 353 CRPC से ऑनवर्ड्स जो एविडेंस जो है उसको ये मोड ऑफ रिकॉर्डिंग ऑफ एविडेंस जो है हम पहले बड़ी डिटेल से सेक्शन वाइज कर चुके हैं, और उसके अंदर जो कुछ हम लोगों ने देखा कि कैसे जो है वो मुल्ज़िम की प्रेजेंस के अंदर एविडेंस रिकॉर्ड होगी अदर दैन एक्सेप्शंस, और इसके अलावा जो है मोड ऑफ रिकॉर्डिंग ऑफ एविडेंस क्या होगा। 355 में हम लोगों ने देखा कि वो कौन से केसेस हैं जिसके अंदर सिर्फ मेमोरेंडम ऑफ एविडेंस जो है या सब्सटेंस ऑफ एविडेंस या जिस्ट ऑफ एविडेंस वो सफिशेंट होगी। और फिर हमने 356 CRPC के अंदर ये बात भी देखी थी कि किस तरह जो है कौन से केसेस के अंदर जो कि सेशन ट्रायल हैं या वो इवन मैजिस्ट्रेट सेक्शन 30 ट्रायल हैं, जिसके अंदर जो एविडेंस है ना सिर्फ इन फुल रिकॉर्ड होगी बल्कि वो 2 लैंग्वेजेस के अंदर भी रिकॉर्ड होती है। सेशन ट्रायल के अंदर एक सेशन ट्रायल के अंदर लैंग्वेज जो है वो इंग्लिश के अंदर एविडेंस रिकॉर्ड होती है, और दूसरी जो है जो लैंग्वेज ऑफ द कोर्ट है या उर्दू है या लोकल लैंग्वेज है उसके अंदर वो एविडेंस जो है वो रिकॉर्ड की जाती है। तो जो आपका पार्ट ई है हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर का, वो ये तमाम गाइडलाइंस जो हैं वो प्रोवाइड कर रहा है। इसका जो रूल 1 है उसके अंदर उसी QSO के जो आपके प्रिंसिपल्स हैं उनको रेट्रिएट किया गया है, जिसके अंदर ये बात बताई गई है कि जो एडमिसिबिलिटी है एविडेंस की या रेलेवेंस है ये हमेशा कोर्ट ने जो है वो खुद डिसाइड करनी है। और इसके अंदर जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि अगर एडमिसिबिलिटी के ऊपर या रेलेवेंस के ऊपर कोई ऑब्जेक्शन ड्यूरिंग एविडेंस रेज किया जाता है, दैट हैज़ टू बी रिजॉल्व देन एंड देयर इन द सेम सीक्वेंस इन द सेम लाइन। फॉर एग्जांपल कि अगर एक डॉक्यूमेंट है वो पेश कर रहा है कोई साइड, और दूसरी साइड एतराज़ करती है कि ये रेलेवेंट नहीं है या ये एडमिसिबल इन एविडेंस नहीं है। फ़र्ज़ करें कोई फ़ोटोकॉपी एविडेंस की दे रहा है और उस पर रिलाई भी कर रहा है, और प्रैक्टिकल फील्ड के अंदर ये बात देखी गई है कि बाज़ दफ़ा जो जुडिशल ऑफिसर्स हैं वो इस नुक्ते के ऊपर ये तहरीर कर देते हैं उसी एविडेंस के सीक्वेंस में कि इस मौके पर मुखालिफ कौंसल ने इस पर एतराज़ किया, जिसको ज़ेरे एतराज़ी जो है वो मंजूर किया जाता है, जिसका फ़ैसला फ़ाइनल जजमेंट के वक्त किया जाएगा कि ये एतराज़ दुरुस्त है या नहीं। लेकिन हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर में इस चैप्टर के अंदर इस बात को मना किया गया है कि आप उसको ज़ेरे एतराज़ नहीं कर सकते। आप उसको जो है एतराज़ फुल तहरीर करेंगे कि क्या एतराज़ किया गया किसी तरफ से, और आप उसी वक्त उसके ऊपर अपना फ़ैसला देंगे कि ये एतराज़ दुरुस्त है या गलत है। और अगर गलत है तो आप उसको डिस्कार्ड कर देंगे, और अगर दुरुस्त है तो ये भी बात आप वहाँ पे लिखेंगे कि ये एतराज़ आया जो कि गलत एतराज़ है, जिसको रद्द किया जाता है, और जो है इस एविडेंस को रेलेवेंट या एडमिसिबल जो भी एतराज़ हो उसके मुताबिक इसको मंजूर किया जाता है। सो क्रक्स ये है कि आप उसको ज़ेरे एतराज़ी करके अंडर ऑब्जेक्शन करके आप फाइनल जजमेंट के लिए उसको नहीं छोड़ सकते। इसके अलावा यही रूल ये भी बताता है, जो रूल 2 है, कि कोर्ट जो है वो डिपेंडेंट नहीं है पार्टीज़ के ऊपर। अगर कोर्ट ये समझती है कि कोई भी पार्टी जो है वो इंटेंशनली कोई चीज़ कंसील कर रही है एविडेंस के दौरान, तो जो है वो कोर्ट को हर उस हद तक जाना चाहिए जिस से वो उस मैटर को डिटरमिन कर सके, रिजॉल्व कर सके, या उसकी
तय तक पहुंच सके। और कोर्ट जो है वो मेयर स्पेक्टेटर नहीं है, ना ही वो सिर्फ एक ऑडियंस के तौर पे वहाँ पे बैठी है। उसने हर उस चीज़ को इंश्योर करना है जिससे वो जो है एविडेंस के थ्रू डिटरमिन कर सके किसी भी फैक्ट को या किसी भी चीज़ को। और इसकी मिसाल हम लोगों ने CRPC के अंदर भी 540 के अंदर ये देखी थी कि जब कोर्ट अपने तौर पे भी किसी भी गवाह को तलब कर सकती है अगर वो ये समझती है कि किसी गवाह का या किसी शहादत का या किसी डॉक्यूमेंट का जो है वो कोर्ट में आना ज़रूरी है फॉर जस्ट डिटर्मिनेशन ऑफ दैट केस। तो उस सूरत के अंदर ये लाजमी नहीं है कि कोई पार्टी जो है प्रोसिक्यूशन हो या डिफेंस हो, अगर वो कंसील्ड मैनर के अंदर या एक लिमिटेड एविडेंस रिकॉर्ड करवा रही है और कोर्ट को ये नज़र भी आ रहा है कि इंटेंशनली कोई चीज़ें कंसील की जा रही हैं या ये वो एविडेंस ही नहीं है जिससे इस मामले की तह तक पहुंचा जा सकता, तो कोर्ट स्पेक्टेटर नहीं है। उसको हर वो स्टेप लेना चाहिए जिससे उस मामले को वो जो है इफ़ेक्टिवली और जो है वो जुडिशल माइंड के साथ उसको रिज़ॉल्व कर सके या डिटरमिन कर सके। सिमिलरली इसी जो रूल के अंदर आपको पार्ट ई के अंदर आपको ये बात भी मिलेगी कि मोड ऑफ रिकॉर्डिंग ऑफ एविडेंस क्या है। इसके अंदर भी कोई चीज़ नई नहीं है, ये वही बातें जो हम पहले 355 और 356 से ऑनवर्ड्स 360 तक पढ़ चुके हैं कि किस तरह जिस्ट ऑफ एविडेंस रिकॉर्ड होगी, किन किन केसेस के अंदर जो है वो एविडेंस इन फुल रिकॉर्ड होगी और मैजिस्ट्रेट साहब जो हैं वो किस सूरत के अंदर अपना मेमोरेंडम जो है उसके ऊपर एविडेंस के ऊपर देंगे। और अगर वो ऐसा नहीं कर पाते तो उस सूरत में वो अपनी इनएबिलिटी जो है उसको भी तहरीर करेंगे, जिसकी मैंने आपको मिसाल तब भी दी थी कि जैसे अगर कोई जज साहब हैं वो राइट हैंड से तहरीर करते हैं, लिखते हैं, लेकिन उनके राइट हैंड पे चोट है, प्लस्तर हुआ है या और ऐसी कोई चोट है जिसकी वजह से वो पेन को नहीं पकड़ सकते, तो उस सूरत के अंदर वो बाकायदा इस चीज़ को भी डिक्टेट करवा के लिखेंगे कि मैं इस इनएबिलिटी की वजह से ये तहरीर खुद नहीं कर पा रहा मेमोरेंडम को। इसी तरह इस रूल के अंदर आपको जो है चैप्टर के अंदर आपको जो रूल 4 है उसके अंदर आपको ये बात मिलती है कि जो केसेस हैं 356 से ऑनवर्ड्स उसके अंदर जो दो तरह की शहादत रिकॉर्ड होगी, एक वो जो इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर है और दूसरा वर्ड इसके अंदर आपको जो है रूल 4 के अंदर आपको वर्नैकुलर मिलेगा। वर्नैकुलर जो है ये ट्रांसलेशन को बोलते हैं इंग्लिश से किसी लोकल ज़ुबान के लिए, मकामी ज़ुबान के लिए ये टर्म यूज़ होती है कि आप उसको ट्रांसलेट कर रहे हैं फॉर दी अंडरस्टैंडिंग ऑफ द लोकल पीपल। सो इन मैनी केसेस, बल्कि इन ऑलमोस्ट ऑल द केसेस, जो एक्यूज्ड है वो पढ़ा लिखा नहीं भी हो सकता, जो गवाहान हैं वो पढ़े लिखे नहीं भी हो सकते, लिहाजा उन केसेस के अंदर जो एविडेंस है वो उस ज़ुबान के अंदर, वर्नैकुलर ज़ुबान के अंदर उनको एक्सप्लेन की जाएगी, तहरीर भी की जाएगी और एक्सप्लेन भी की जाएगी, उनको पढ़ के भी सुनाई जाएगी। और जब वो पढ़ के उसको दुरुस्त तस्लीम करेंगे, जो मैंने आपको तब भी जो है ROAC का कंसेप्ट बताया था, रेड ओवर एंड एडमिटेड करेक्ट, ROAC, ये हर एविडेंस के नीचे आप ये टर्म जो है जज साहब की तरफ से लाजमी लिखी देखते हैं। जो भी एविडेंस रिकॉर्ड होती है, चाहे वो एग्जामिनेशन इन चीफ है, चाहे वो क्रॉस एग्जामिनेशन है, तो इसको शॉर्ट वर्ड्स के अंदर लिखा जाता है, वो यही है, रेड ओवर टू दी विटनेस एंड ही हैज़ एडमिटेड इट एज करेक्ट। और अगर वो उसके अंदर कोई ऐसी बात कहता है कि वो इस पार्ट को एडमिट नहीं करता या वो इस पार्ट से एग्री नहीं करता या ये उसने ये बात नहीं बोली, तो उस सूरत के अंदर भी जज साहब उसका सेपरेट से नोट देंगे कि इसने ये इतराज़ किया और फिर अपनी ऑब्जर्वेशन देंगे कि ये सही कह रहा है या गलत कह रहा है, और वो उसके मुताबिक उसको भी वहीं पे रिज़ॉल्व कर देंगे। इसी तरह आपको इसी चैप्टर के अंदर जो
ریڈ اوور والی بات ہے، یہ بھی آپ کو کم ملتی ہے پروسیجر لا میں، لیکن یہاں پہ پابند کیا جا رہا ہے کہ گواہ کو جو ہے سٹیٹمنٹ لازمی پڑھ کے سنائی جائے گی اور اس کا بھی میمورینڈم تحریر کیا جائے گا۔ اسی طرح سمری ٹرائلز کے اندر جیسا ہم نے 260 سے آنورڈز بھی پڑھا تھا کہ وہاں پر چونکہ ان کیسز کے اندر جہاں پہ ایویڈنس ریکارڈ نہیں ہوتی، وہاں 262 کے تحت اور 63 کے تحت پرفارما دیا گیا ہے، جو سیریل نمبر وائز انہوں نے 8-10 چیزیں دی ہیں، اسی کو تحریر کر کے اس کے اندر پرٹیکولرز جو ہیں 263 میں جو تحریر ہیں کہ اسٹیٹ ایلیگیشنز کس کے ہیں، کمپلیننٹ کون ہے، اس کا ایلیگیشن کیا ہے، اسٹیٹمنٹ آف دی ایکیوز کیا ہے، اور اس طرح کر کے کہ کورٹ کا ڈیسیجن اس کے اوپر کیا ہے۔ اور یہ وہ سارے کیسز ہیں جس کے اندر اپیل نہیں کی جا سکتی، جو ہم نے آنورڈز 404 سے آگے دیکھا بھی تھا کہ وہ کون سے کیسز ہیں جن میں سمری ٹرائل کے اوپر اپیل نہیں ہوگی۔ غالباً وہ 50 روپے سے نیچے والے فائن والی یا پیٹی کیسز بھی ہم نے دیکھا تھا، پرائز ہائیک کے اندر بھی دیکھا تھا، سمری کیسز کے اندر، پیٹی کیسز کے اندر دیکھا تھا کہ ہائی کورٹ کسی کو 6 ماہ تک سزا دیتی ہے، سیشن کورٹ کسی کو 1 ماہ تک سزا دیتی ہے، میجسٹریٹ صاحب کسی کو 50 روپے تک فائن کر دیتے ہیں، یا آپ کے پرائز ہائیک کے کیسز ہیں جہاں پہ 5,000 روپے تک نیچے 5,000 سے نیچے فائن ہوتا ہے۔ وہ سارے وہ کیسز ہیں جس کے اندر اپیل نہیں کی جا سکتی، وہ اپیلیبل نہیں ہے ایکسیپٹ یہ اور اس کے علاوہ وہ کیسز جن کے اندر کوئی کنفیشن کرتا ہے لیکن اس کو کنفیشن کی بنیاد پہ جو ہے کنوکٹ کیا جاتا ہے، لیکن اس صورت میں لیگیلٹی آف دی سینٹینس جو ہے وہ چیلنج کی جا سکتی ہے، باقی اوورال وہ بھی اپیلیبل نہیں ہے۔ تو یہاں پر یہ بات جو ہے وہ کی جا رہی ہے کہ ان کیسز کے اندر جو ہے وہ ایویڈنس ریکارڈ کرنا جو ہے ضروری نہیں ہے، نہ ہی انگلش میں نہ ہی اردو کے اندر۔ اس کے اندر پھر آپ لوگ اکثر جو پریکٹسنگ لوگ ہیں وہ دیکھتے ہوں گے، جو نہیں پریکٹسنگ وہ یہ بات جان لیں گے کہ جس وقت بھی کوئی وٹنس جو ہے وہ وٹنس باکس کے اندر انٹر ہوتا ہے اور اپنی ایویڈنس ریکارڈ کرواتا ہے، تو جس وقت وہ پروسیکیوشن کی طرف سے پیش ہوتا ہے تو اس کو PW لکھا جاتا ہے۔ PW اسٹینڈس فار پروسیکیوشن وٹنس، اور جس وقت وہ ایکیوزڈ کی طرف سے پیش ہوتا ہے تو اس کو DW تحریر کیا جاتا ہے۔ DW اسٹینڈس فار ڈیفینس وٹنس۔ اسی طرح وہ وٹنسز جن کو کورٹ خود طلب کرتی ہے 540 کے اندر یا کسی پارٹی کی درخواست پہ جو ہے وہ ان کو طلب کیا جاتا ہے فار جسٹ ڈٹرمنیشن آف ڈیٹ میٹر، ان سارے وٹنسز کو CW تحریر کیا جاتا ہے۔ CW اسٹینڈس فار کورٹ وٹنس۔ اب جس ترتیب سے یہ وٹنسز آتے ہیں اس ترتیب سے ان کو نمبرنگ بھی کی جاتی ہے۔ جو سب سے پہلا گواہ آتا ہے اس کو لکھا جاتا ہے کہ ہی از PW1، اس کے بعد جو دوسرا آتا ہے لکھا جاتا ہے ہی از PW2، اور اسی سیکوینس سے جتنے گواہان بھی لکھے جاتے ہیں ان سب کو لکھا جاتا ہے کہ یہ کتنے نمبر والا گواہ ہے، اور اس کی آئیڈینٹی کس طرح ہوتی ہے، اس طرح کہ اس کے نام کے ساتھ تحریر کیا جاتا ہے کہ یہ PW ہے کہ DW ہے، مطلب یہ پروسیکیوشن کی طرف سے آ رہا ہے یا یہ ڈیفنس کی طرف سے آ رہا ہے۔ اور اسی طرح جو CW ہوتا ہے کورٹ وٹنس، اس سے بھی پہلے یہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جس وقت آپ نے QSO دیکھا ہوگا تو اس میں دیکھا تھا کہ ایک پارٹی جو ہے ایویڈنس جس وقت کرواتی ہے دیٹ از کالڈ ایگزامینیشن ان چیف، اور اسی وٹنس پہ جب دوسری پارٹی جرا کرتی ہے دیٹ از کالڈ کراس ایگزامینیشن، اور اس کے بعد اگر جو اس پارٹی نے گواہ بلوایا ہے وہ کسی فیکٹ کی ایکسپلینیشن چاہ رہی ہے تو اس کو جو ہے ری ایگزامینیشن کہتے ہیں، کہ وہ اپنے ہی گواہ سے کچھ ایکسپلینیشنز لیتے ہیں کہ آپ ان سوالوں کا بھی جواب دیں، جو آپ کی ایویڈنس کے اندر ایمبیگوٹی ہے وہ آپ کلیئر کریں، تو دیٹ از کالڈ ری ایگزامینیشن۔ سو جہاں پر بھی PW آئے گا ڈیفینس اس پہ کراس ایگزامن کرے گی، جہاں پہ DW آئے گا وہاں پہ پروسیکیوشن اس پہ کراس ایگزامینیشن کرے گی، لیکن
जब भी कोर्ट विटनेस अदालत के अंदर तलब किया जाता है तो उसकी कोई रीज़न होती है, या जैसे मैंने आपको कंप्लेंट एंड स्टेट केस का कंसेप्ट दिया था कि अगर कोई जो है वो स्टेट इन्वेस्टिगेशन से मुतमिन नहीं है, या वो समझता है कि इंटेंशनली लैक्यूना रखा गया है, या वो ये समझता है कोई मुल्ज़मान बेगुनाह कर दिए गए हैं और इसके अंदर स्टेट मशीनरी इन्वॉल्व है, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर इन्वॉल्व है, डॉक्टर इन्वॉल्व है, तो ऐसी सूरत में अगर पार्टी किसी को गवाह के तौर पे बुलवाए या कोर्ट अपने तौर पे बुलाए तो उस CW को, कोर्ट विटनेस को, दोनों पार्टीज क्रॉस एग्जामिनेशन करने का हक रखती हैं। और सबसे पहले उसके अंदर जो पार्टी बुलाती है वो पार्टी ही उस पर जिरा करती है और फिर दूसरी पार्टी को जो है वो इजाज़त दी जाती है। और इसी तरह अगर कोर्ट बुलाती है तो पहले प्रोसिक्यूशन उस पर क्रॉस एग्जामिन करती है और उसके बाद डिफेंस उस पर क्रॉस एग्जामिनेशन करता है। तो दिस इज़ डिफरेंस बिटवीन PW, DW एंड CW। कहीं पे प्रैक्टिसिंग लोगों ने जो ये बात देखी होगी कि जिस वक्त भी किसी PW या DW के पर्टिकुलर्स तहरीर किए जाते हैं तो बाकायदा लिखा जाता है कि आपका नाम क्या है। ये भी आपने देखा जो है एग्जामिनेशन इन चीफ के अंदर कि आप उससे लीडिंग क्वेश्चन नहीं कर सकते, सिर्फ इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन कर सकते हो। तो इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन क्या होते हैं कि आप हैं कौन। वो अपना नाम बताता है, फिर पूछता जाता है आपकी बल्दियत क्या है, फिर वो बल्दियत बताता है, फिर पूछा जाता है आपकी कास्ट क्या है, ज़ात क्या है, वो कास्ट बताता है, फिर उससे एज पूछी जाती है, फिर उससे प्रोफेशन पूछा जाता है, फिर उससे जो है उसकी रेजिडेंस पूछी जाती है। और ये सारे पर्टिकुलर्स आपको वहाँ पे उसके PW या DW के आगे लिखने पड़ते हैं। लेकिन ये आपको QSO या क्रिमिनल प्रोसीजर कोड वगैरह में आपको ये कहीं बात नहीं मिलती, सवाए आपको हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स में, जो ये आपको जो है रिक्वायर कर रहा है कि जब भी आप किसी विटनेस को तहरीर करेंगे तो आप उसकी ये सारे फैक्ट्स जो हैं वो तहरीर करेंगे। उसके 2 नाम हैं, अगर जैसे आप लोग देखते हैं कि वो कहता है जी नाम तो मेरा जो है वो बशीर है, लेकिन मुझे अपने घर के अंदर जो है वो अल्लाह देता कहते हैं फॉर एग्ज़ाम्पल। या आपने अक्सर देखा होगा कि बाज़ लोगों के साथ उर्फ लगता है जिसको इंग्लिश में एलियस बोलते हैं, बशीर उर्फ अल्लाह देता टाइप। इस टाइप के जो हैं वो कहते हैं कि अगर ऐसा उसका कोई नाम होगा तो आप वो भी उसके दोनों नाम या उर्फ लिखने के भी पाबंद हैं। इसी तरह जो मैंने आपको पहले बात बताई कि आपने PW DW लिखना है, ये बात भी आपको इसी रूल के अंदर मिलती है। फिर ये कहता है कि अगर एज ऑफ द विटनेस या एक्यूज है वो आपने तहरीर की है और आपको लगता है कि ये जो फैक्ट है ये नेसेसरी है फॉर एनी फर्दर डिस्कशन इन द केस डिटर्मिनेशन के लिए, लाइक आपने जुवेनाइल करना है, लाइक आपने उसको मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस के तौर पे देखना है, या गवाह के तौर पे आप समझते हैं कि इसकी इतनी एज नहीं है जितनी ये शहादत दे रहा है, या इसकी एज से पहले का कोई वाक़या और आज ये शहादत देने आया और उस वक्त जो है वो इसकी उम्र कितनी होगी अंडरस्टैंडिंग के लिहाज से, ऐसी कोई सिचुएशन भी सामने आ सकती है। और इन सारी सिचुएशंस के लिए यहाँ पे ये हदायत दी गई है कि आप उसको जो है अपनी ऑब्जर्वेशन विद रिगार्ड टू एज ऑफ दैट पर्टिकुलर पर्सन वहाँ पे अपनी ऑब्जर्वेशन दें। इसी तरह आप लोगों ने जिस वक्त प्रैक्टिकली देखा होगा तो जहाँ जैसे मैंने आपको PW DW का बताया, जिस वक्त भी आप ये तहरीर करना शुरू करते हैं तो आप बाकायदा ऊपर तहरीर करते हैं बयान अज़ां, उर्दू में बोलते हैं बयान अज़ां, वही जो नाम पता उम्र ये वो, तो डैट इज़ इक्वलेंट टू एग्ज़ामिनेशन इन चीफ़, कि आप उसका एग्ज़ामिनेशन इन चीफ़ लिख रहे हैं, बयान लिख रहे हैं। इंग्लिश में लिखेंगे तो आप लिखेंगे एग्ज़ामिनेशन इन चीफ़ ऑफ फलाना या स्टेटमेंट ऑफ फलाना। तो ये रिक्वायरमेंट भी आपको हाई कोर्ट रूल्स का जो रूल नंबर 10 है चैप्टर E का वो करता है कि आप स्पेसिफाई करेंगे कि आप लिख क्या रहे हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल
کہ جس وقت آپ نے اس کا بیان لکھا تو آپ بیان لکھنے کے بعد یہ بات بھی تحریر کریں گے کہ اب اس کا بیان مکمل ہو گیا، اور آپ کیا لکھیں گے نیچے؟ سن کر درست تسلیم کیا، ریڈ اوور اینڈ ایڈمیٹڈ کریکٹ۔ اس کے بعد آپ اس پہ ڈیٹ کریں گے، سائن کریں گے جیسا آپ اپنے، اور پھر اسپیسیفائی کریں گے کہ ناؤ دی opportunity of cross examination has been given to the opponent side۔ اب جرا کا موقع دوسری ملزم فریق کو دیا جاتا ہے، اور اس بات کو بھی اس کے نیچے اسپیسیفائی کریں گے، اور پریکٹیکلی کراس سائنز بنائے جاتے ہیں، جیسے ایکس لکھا جاتا ہے ایسے کراس سائنز بنائے جاتے ہیں تاکہ یہ ڈسٹنگوش ہو جائے کہ اب یہاں سے کراس ایگزامینیشن جو ہے وہ سٹارٹ ہو رہی ہے۔ اور اسی طرح جب ری ایگزامینیشن ہوگی تو آپ اس کے اندر پھر اسپیسیفائی کریں گے کراس ایگزامینیشن کے نیچے کہ کس نے ریکویسٹ کی ہے ری ایگزامینیشن کی، اور آپ نے الاؤ کی ہے یا نہیں کی، یا الاؤ کی ہے تو اب آپ اس کو ری ایگزامین کر رہے ہیں، آپ اس کو پروسیکیوشن کو اجازت دے رہے ہیں کہ آپ اپنے وٹنس کو ری ایگزامن کر لیں، تو یہ بھی وہاں پہ اسپیسیفائی کیا جائے گا۔ پھر اس کے آگے جو رول 11 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ آپ جو کام بھی کر رہے ہیں وہ لیجیبل ہونا چاہیے، جو ہے وہ جیسا آپ کی رائٹنگ میں ہو، اور لیجیبل ہو یا ڈکٹیٹڈ ہو، ٹائپڈ ہو، تو ہر صورت کے اندر وہ پڑھے جانے والا ہونا چاہیے، اور اس کے اندر چاہے وہ ججمنٹ ہو، چاہے وہ ڈیپوزیشنز ہوں، چاہے وہ جو ہے کوئی اور تحریر ہو، یہ ساری واضح طور پہ پڑھی جانی چاہیے، اور ایسی تحریر نہیں ہونی چاہیے جو کہ فردر ایپلیٹ کورٹس کو یا ایون پارٹیز کے لیے کوئی ایمبیگوٹی جو ہے وہ کریٹ کرے۔ پھر اسی رول میں یہ کہا گیا ہے کہ جو ڈاکومنٹس آن ریکارڈ ہیں وہ سارے ڈیولی پروفڈ ہونا چاہیے، کاغذ کا کسی دستاویز کا اوپر ہونا یا جو ہے فائل کے اندر موجود ہونا ڈز ناٹ مین کہ وہ پروف ہو گیا ہے، اس کو ڈیولی پروف تھرو سبسکرائبر آف دیٹ ڈاکومنٹ جو ہے وہ ہوگا تو دیٹ شیل بی کنسیڈرڈ فار دی ایگزامینیشن اور فار دی پرپز آف فائنل ڈیسیژن، اور ٹو کنسیڈر اٹ فار دی ڈیسیژن بائی دی کورٹ۔ ادروائز جو ہے ایسا کوئی ڈاکومنٹ جو ہے اگر وہ وداؤٹ اٹ سبسکرائبر جو ہے وہ آن ریکارڈ لایا گیا ہے، کسی وکیل کی اسٹیٹمنٹ کے اندر لایا گیا ہے، یا کسی ارریلیونٹ شخص کی اسٹیٹمنٹ میں لایا گیا ہے، تو دیٹ شیل ناٹ بی ڈیمڈ ایز پروفڈ ان ٹرمز آف کیو ایس او، بلکہ اس کو کیو ایس او کے مطابق پروو کرنا ہے، سوائے ان رپورٹس کے جس کو پر سی ایڈمیزیبل بولتے ہیں، کہ جس کو پروو کرنے کے لیے اس کا سبسکرائبر پیش کرنا ضروری نہیں ہے، اور جس کی مثال آپ کو 510 سی آر پی سی کے اندر ملتی ہیں، جہاں پہ کیمیکل ایگزامینر رپورٹ وغیرہ جو ہے ایون وداؤٹ پروڈکشن آف اٹس سبسکرائبر جو ہے وہ کورٹ اس کو ایڈمٹ کرتی ہے اور کنسیڈر کر لیتی ہے فار دی پرپز آف ڈیسیژن۔ اس کے اندر کیا ہے کیا نہیں یہ کورٹ خود ایویلویٹ کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ڈیمنر کے بارے میں بھی ہم لوگ ڈیٹیل سے پڑھ چکے ہیں کہ وٹنس ہو اس کا ڈیمنر کہ وہ شہادت دے رہا تھا، گھبرایا ہوا تھا، نہیں گھبرایا ہوا تھا، کانفیڈنٹ تھا، جھوٹ بول رہا ہے، سچ بول رہا ہے، یہ ساری چیزیں بھی کورٹ پابند ہے کہ اس کے اندر لکھے۔ اس کے علاوہ ڈیلی روٹین کے اندر آپ لوگ کرمنل کورٹس کے اندر جو شارٹ آرڈرز دیکھتے ہیں کہ ایڈجرمنٹ کے، آج کیا پروسیڈنگ ہوئی، کیا نہیں پروسیڈنگ ہوئی، سٹرائک تھی، سٹرائک نہیں تھی، یہ سارے جو شارٹ آرڈرز ہیں یہ بھی آپ کو کسی جگہ پر ہدایت نہیں ملتی کہ یہ شارٹ آرڈر کس قانون کے تحت لکھے جاتے ہیں۔ تو یہ آپ کے جو ہیں پارٹ ای کا جو رول 14 ہے یہ اس کے تحت جو ہے یہ شارٹ آرڈرز تحریر کیے جاتے ہیں، اور کورٹس کو پابند کیا گیا ہے کہ آپ ان سارے جو شارٹ آرڈرز ہیں ان کو آپ ڈیلی بیسس پہ ہر کیس کی کارروائی کے اندر تحریر کریں گے کہ اس کی ڈیلی پروسیڈنگ کیا ہوئی ہے، اور اس کا جواب بھی آپ کو اسی رول کے اندر ملتا ہے کہ یہ کس رول کے تحت جو ہے وہ شارٹ آرڈرز ہر فائل کے اندر تحریر کیے جاتے ہیں۔ اور پھر اسی کے اندر یہ بات ہے کہ یہ جو شارٹ آرڈرز ہیں یہ جج صاحب خود لکھنے کے پابند ہیں، خود مین کہ یا وہ ڈکٹیٹ کریں گے یا وہ اس کو
مین کمپیوٹرائز ٹائپ کروائیں گے یا اس کو وہ اپنے ہاتھ سے تحریر کریں گے. میننگ دیر بائے کہ شارٹ آرڈر ادر دین جج کوئی بھی کورٹ سٹاف نہیں لکھ سکتا. تو یہ آپ کا پارٹ ای جو ہے وہ ڈیلی پریکٹس کے لحاظ سے بہت امپورٹنٹ ہے، جس کے اندر آپ کے ایکیڈیمک پوائنٹ آف ویو سے کئی زیادہ یا ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے کئی زیادہ چیزیں ہیں جو آپ کو آنسر اس کے اندر ملتا ہے.